बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सबसे पहले अपनी बात स्टार्ट करने से पहले मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आप लोगों को दुनिया आखिरत की कामयाबी दे। दुनिया में भी आप लोगों को खुश खुरम रखे और आखिरत में भी आप लोगों को खुश खुरम रखे। और उसके साथ साथ मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हमारे हुक्मरानों को सही फ़ैसले करने की तौफीक दे, सही फ़ैसले करने की तौफीक दे। और ख़ास तौर पे वो फ़ैसले जो हमारे बच्चों के मुस्तक़बिल से रिलेटेड हैं, उनके बारे में हुक्मरानों को ज़्यादा सीरियस अंदाज में सोचने की तौफीक दे। क्योंकि जो सिचुएशन इस वक्त हमें नज़र आ रही है, इसमें जितने भी हुक्मरान हैं उनके लिए महंगाई तो एक बहुत बड़ा इशू है, उस पर वो बात भी करते हैं। इसी तरह आप कह सकते हैं बड़ी बड़ी सड़कें हैं, उनके बारे में वो बात करते हैं। बिजली की पैदावार नहीं हो रही या प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, उस पर वो बात करते हैं और जेन्युइन इशू हैं पूरी आवाम के। लेकिन जो सबसे बड़ा इशू है जिसने पूरी कौम को बनाना है, अल्लाह ताला जितनी सीरियस अंदाज में वो दूसरी चीज़ों के ऊपर बात करते हैं, अपोजिशन वाले भी करते हैं, हुकूमत चलो काम ना हो रहा हो लेकिन बात तो हो रही होती है। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कम से कम इस एजुकेशन पे जिसकी वजह से पूरी कौम ने बनना होता है, इसके बारे में बात करने की तौफीक अता फरमाए। हमारे यहाँ अगर एक कौमी असम्बली का इजलास होता है, उसमें पता नहीं एक दूसरे के ऊपर क्या कीचड़ उछाला जाता है, उसके बाद एक दूसरे को बुरा भला कहा जाता है। इशू पे बहुत कम बात हो रही होती है। और ये जो एजुकेशन वाला इशू है, इस पर अगर पूरे आप साल की कौमी असम्बली के इजलास उठा के देख लें, शायद कोई 3-4 दफ़ा, वो भी कोरोना सिचुएशन की वजह से बात हुई हो, अदरवाइज़ इस मेन इशू को कभी भी ज़ेर बहस नहीं लाया जाता। इस वजह से मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि इस अहम मामले के अंदर जिसकी वजह से पूरी नेशन ने डेवलप होना है, उस पर सही फ़ैसले करने की तौफीक अता फरमाए। क्योंकि इस वक्त की जो सिचुएशन हमारे पास बनी हुई है, यकीन करो इस सिचुएशन को देख के दिल टूट जाता है। टीचर का भी टूट जाते हैं जिन्होंने इतनी मेहनत से पढ़ाया है, और बच्चों का भी टूट जाते हैं जिन्होंने इतनी मेहनत से पढ़ा है। अगर उनको उनकी सेटिस्फिकेशन के मुताबिक उनके नंबर ना आए या उनकी सेटिस्फिकेशन के मुताबिक उनसे पेपर ना लिया जाए, तो ऑटोमेटिकली वो स्टूडेंट जिन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की है उनको तो हार्ट पहुँचेगी। और ज़ाहिर बात है, बाद स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनका दिल बहुत कमज़ोर होता है, थोड़े से कम नंबर आ जाते हैं, वो दिल छोड़ के बैठ जाते हैं, हमने पढ़ना ही नहीं, इसका तो कोई फ़ायदा ही नहीं। तो बहरहाल आप लोग भी अल्लाह ताला से दुआ किया करें कि अल्लाह हमारे जो हुक्मरान हैं इनको ख़ास तौर पे, बाकी जिस तरह इशू के ऊपर ये बात तो करते हैं, फ़ैसले करें ना करें वो एक अलग चीज़ है, कम से कम एजुकेशन के मामले में भी बात करने की तौफीक दे। क्योंकि जो सिचुएशन इस वक्त क्रिएट हुई है, उसी सिचुएशन के हवाले से कुछ बातें आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ। कोई अथेंटिक न्यूज़ तो है नहीं हमारे पास, क्योंकि अथेंटिक न्यूज़ आ ही नहीं रही, तो हम कैसे आपके साथ शेयर करें। तो सबसे पहले तो रिज़ल्ट अपडेट है, जो हमारे पास द मोस्ट वेटिंग जो प्रॉब्लम है, जिसके बारे में बहुत ज़्यादा इंतज़ार है कि पंजाब वालों को बेचारों का रिज़ल्ट कब आएगा। बाकी तकरीबन काफ़ी सारे बोर्ड ने रिज़ल्ट अनाउंस भी कर दिए हैं मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोवेंसीज़ के। पंजाब बोर्ड में क्या प्रॉब्लम आ रहा है, हालांकि मुख्तलिफ़ किस्म की डेट्स दी जा रही थी, जैसे 9 अक्टूबर का एक नोटिफिकेशन भी शेयर हो रहा था, लेकिन उसके बारे में मैंने चूँकि इस वजह से वीडियो नहीं बनाई क्योंकि अथेंटिक नहीं था, वो अथेंटिक नहीं था। अथेंटिक चीज़ वो होती है जब भी कोई आप प्रेस रिलीज़ हो बोर्ड के बारे में तो फ़ौरन बोर्ड की वेबसाइट्स पे आ जाती है। लेकिन अल्लाह, बस मुझे इस बात हंसी भी आ रही है, काफ़ी सारी बातें ऐसी हैं, महीना गुजर जाता है उस बातों से रिलेटेड कोई बोर्ड की वेबसाइट के ऊपर कोई इन्फॉर्मेशन भी नहीं आ रही होती। बहरहाल ये सारा का सारा चल रहा है और इसी वजह से हम खुद परेशान हैं, बच्चे खुद परेशान हैं कि क्या होने वाला है। तो रिज़ल्ट के बारे में तो जो इस वक्त की करंट सिचुएशन है वो बड़ी अनएक्सपेक्टेड है कि किस वक्त रिज़ल्ट अनाउंस होगा। इसके बारे में अभी कोई हतमी ना आप कह सकते मीटिंग हुई है, ना प्रॉपर उन्होंने कोई अनाउंस किया है। हाँ, ये कहा है कि नेक्स्ट वीक के हो सकते मंडे को या 1-2 दिन के अंदर जो काबीना की मीटिंग है उसका हंगामी इजलास बुलाया गया है। और काश ये हंगामी इजलास आज से 2 हफ्ते पहले बुला लिया जाता तो स्टूडेंट को ये जो आप कह सकते हैं मेंटल टॉर्चर जो हो रहे हैं वो ना होते। तो बहरहाल उस हंगामी इजलास के अंदर ही फैसला होगा, प्रमोशन पॉलिसी को आप कह सकते हैं एक्सेप्ट किया जाएगा या रिजेक्ट किया जाएगा। फिर बाद में जो बोर्ड हैं वो बोर्ड के रिज़ल्ट की डेट अनाउंस करेंगे। जब तक इजलास नहीं होता उस वक्त तक कोई रिज़ल्ट की डेट अनाउंस नहीं होती। अब अल्लाह ताला हमारे जो सियासी हजरात हैं उनको तौफीक दे कि बच्चों के लिए वो कुछ वक्त निकालें, अपने दूसरी अयाशियों के लिए तो वो वक्त निकालते हैं, लेकिन बच्चों के लिए कुछ वक्त निकाल के काइंडली वो जल्दी बैठ लें। इसके लिए हम अल्लाह से दुआ गोई, हम तो अल्लाह से दुआ ही कर सकते हैं। तो बहरहाल
پہلے جو چیز ہے رزلٹ اپڈیٹ، اس کے بارے میں کوئی کنفرمیشن نہیں ہے کب، ویسے کہا جا رہا ہے کہ سماریا 1-2 دن کے اندر ہنگامی اجلاس ہوگا، کیبنٹ میٹنگ ہوگی، اس کے بعد پروموشن پالیسی ایکسیپٹ کرتے ہیں ریجیکٹ کرتے ہیں واٹس ایور جو بھی ہو، اس کے بعد ڈیٹ اناؤنس کی جائے گی۔ دوسری جو چیز ہے وہ NMD کیٹ رزلٹ ہے، جو ریسنٹلی یعنی کل انہوں نے کمولیٹو رزلٹ اپلوڈ کیا ہے۔ اس کمولیٹو رزلٹ کے اندر جو اس وقت تک ایکسپیکٹڈ، آپ کہہ سکتے ہیں ایکسپیکٹڈ جو سکسیسفل رینج ہے مارکس کی، اس کے بارے میں ہم نے تھوڑا سا ڈسکس کرنا ہے، لیکن یہ صرف NMD کیٹ کے حوالے سے، یعنی کیونکہ ہمارے پاس جو جب فائنل میرٹ لسٹ بنے گی وہ 3 چیزوں کی بنیاد پہ بنے گی، میٹرک کا رزلٹ، اس کے بعد NMD کیٹ رزلٹ اور آپ کا FSC رزلٹ۔ ہم صرف بات کریں گے کہ وہ کون سے اسٹوڈنٹ ہیں جنہوں نے NMD کیٹ کے اندر اچھا پرفارم کیا، تو ہر وہ اسٹوڈنٹ جن کے 175 سے یا اس سے اوپر نمبر، یہ سے 1-2 نمبر نیچے 173 اور 174، یہ وہ رینج ہے جو اس وقت میرے لحاظ سے NMD کیٹ کے اندر سکسیسفل کینڈیڈیٹ جن کو سمجھا جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے تو ٹوٹل ہمارے پاس تقریباً 3500 کے راؤنڈ اباؤٹ سیٹس ہوتی ہیں، تو اتنے جو نمبر والے 175 سے ابو جتنے بھی نمبر آئے ہیں، تو ان میرے لحاظ سے وہ NMD کیٹ کو بہتر انداز میں پرفارم کرے۔ ویسے تو ظاہر بات ہے پاس تو ہو جاتے ہیں، جن کے 138 سے پلس مارکس ہیں وہ پاس تو ہو جائیں گے، لیکن ہمارے پاس جو اس سے زیادہ نمبر والے ہیں 175 ابو، ان کو NMD کیٹ کے لحاظ سے میں مبارکباد دیتا ہوں کہ وہ انہوں نے اچھا پرفارم کیا ہے۔ بہرحال اب ان کے ساتھ FSC میں کیا رزلٹ آتا ہے یا ان کا میٹرک کا رزلٹ ہے، آئی ڈونٹ نو۔ ہاں ظاہر بات میٹرک میں تقریباً 10% کاؤنٹ ہوتا ہے، اگر ان کے 1050 پلس مارکس ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ میٹرک کے لحاظ سے بھی صحیح سکسیسفل ہیں۔ اب FSC کا رزلٹ کیا آتا ہے، کیونکہ اس دفعہ امید بہت ساروں کے ساتھ جڑی ہے کہ کافی ساروں کے تو ہو سکتے ہیں پورے نمبر آ جائیں جیسے باقی صوبوں کے بورڈز میں آئے ہیں، تو اس وجہ سے ابھی FSC میں کتنے پرسنٹ پہ جا کے اس کو سکسیسفل کہا جائے گا اس کے بارے میں ہم کچھ ابھی نہیں کہہ سکتے۔ بہرحال وہ اسٹوڈنٹ جن کے 173 174 یا 175 مارکس ہیں، تو یہ آپ کہہ سکتے ہیں NMD کیٹ رزلٹ کے حوالے سے سیف زون کے اندر ہے۔ بہرحال اس سے جو کم ہے، اگر ان کو ہو سکتا ہے بہت اچھا FSC کے اندر سکور آ جائے، بہت اچھا ہو سکتا ہے ان کا میٹرک کے اندر آ جائے، تو 170 پلس آپ کے جو مارکس ہیں وہ چانس بیس پہ ہیں کہ شاید، یعنی ان کے چانس تو ویسے 30% چانس لگا لو یا 40% چانس لگا لو کہ ان کے اتنے نمبر پہ ان کا میڈیکل کالج میں ایڈمیشن ہو جائے گا۔ اس کے بعد تیسری چیز سمارٹ سلیبس کی، حالانکہ اس کے بارے میں ہم نے پہلے بھی ڈسکشن کی تھی کہ سمارٹ سلیبس جو حکومت ہے اس نے ختم کر دیا ہے اور انہوں نے کمپلیٹ سلیبس کرنا ہے، لیکن کمنٹس پہ اتنے سارے اسٹوڈنٹ بار بار یہ پوچھتے ہیں کہ سر اس سال سمارٹ سلیبس ہوگا، اس سال سمارٹ سلیبس ہوگا، تو اس کے بارے میں تو باقاعدہ جو آزاد جموں کشمیر کا بورڈ ہے اس نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا تھا کہ اس سال مکمل سلیبس تیار کروایا جائے، اس سال سمارٹ سلیبس کی کوئی پلاننگ نہیں ہے، اور ہاں اگر کوئی فیصلہ ہوتا ہے جس کے چانس اب بہت کم ہو گیا کیونکہ کرونا سچویشن اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان میں بہت حد تک بہتر ہوتی جا رہی ہے، اور ہماری اللہ سے دعا یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو اس بہت بڑے آپ کہہ سکتے ہیں مصیبت کے اندر مبتلا ہے پوری دنیا، صرف پاکستان نہیں پوری دنیا، اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے نکالے، اور جو روٹین کا ورک ہے اس پہ، بلکہ ایک دو دن پہلے مراد راز کا میں ٹویٹ پڑھ رہا تھا کہ ہم دوبارہ اپنی روٹین پہ واپس آئیں گے منڈے سے، تو مجھے یقین کرو اتنی خوشی ہو رہی تھی کہ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ دوبارہ اس روٹین کو بحال کر رہا ہے۔ تو سمارٹ سلیبس کے حوالے سے بیٹا آپ لوگوں نے ہمیشہ، بلکہ آپ لوگوں نے پورا سلیبس ہی کرنا ہے، ہاں خدا نہ خواستہ کوئی سچویشن بگڑتی ہے پھر اس سچویشن کے لحاظ سے فیصلے کچھ اور ہوں گے، لیکن اس وقت کرنٹ سچویشن میں جو سمارٹ سلیبس ہے اسی کو آپ نے کیا کرنا ہے، فالو کرنا ہے۔ تو بہرحال یہ ان ایکسپیکٹڈ پوائنٹ ہے کہ اس کے بارے میں ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ اس کے بارے میں میری اپنی جو رائے ہے، دیکھو جو بعد میں FSC کا رزلٹ آتا ہے یا آپ کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ابھی یہ جو ریسنٹ سچویشن بنی ہوئی ہے NMD کیٹ کے حوالے سے، بچوں کے پہلے نمبر تھوڑے تھے، اب تقریباً ہر بچے کے نمبر ہی جو انہوں نے آپ کہہ سکتے ہیں مارکنگ کی ہے تو اس کی وجہ سے بڑے ہیں، تو پہلے تو بہت تھوڑے پہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے، 160 پلس والوں کے بارے میں ہم کہہ رہے تھے کہ شاید وہ سیف زون میں، یا 150 والوں کے بارے میں ہم کہہ رہے تھے کہ شاید وہ چانس بیس پہ ہیں، لیکن اب جو دوبارہ اپ گریڈیشن ہوئی ہے رزلٹ کی، تو اس میں وہ اسٹوڈنٹ جو 175 سے اوپر ہیں وہ تھوڑا سا سکسیسفل اسٹوڈنٹ ہے NMD کیٹ کے حوالے سے۔ میٹرک اور میٹرک تو ڈیسائیڈ ہو چکا ہے، FSC کیا کرتی ہے وہ بعد میں دیکھا جائے گا۔
ہاں اسمارٹ سلیبس کے حوالے سے آپ لوگوں نے پورا سلیبس کرنا ہے. تو یہ کچھ باتیں ہیں جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی سے، بلکہ اس کو کیا کچھ دل کی باتیں ہیں جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی جو میں نے شروع میں کی. دوسری چیز ان کے حوالے سے جو کچھ کافی سارے اسٹوڈنٹ کمنٹس میں پوچھ رہے تھے، تو میں نے سوچا ایک ویڈیو بنا لوں. ویڈیو بنانے کا مقصد ہی یہ ہے تاکہ کچھ باتیں میں شیئر کروں، کچھ آپ لوگ اس کے بارے میں سوچیں، تو بات کرنے سے دل کا بوجھ کیا ہوتا ہے، ہلکا ہوتا ہے. تو بہرحال اس ویڈیو میں مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.